Assalamu alaikum friends, how are you? I hope that you are fine. My name is Abid and you are watching my channel. आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने जा रही है। तो मैं आज की वीडियो को आपको बताऊंगा कि हम किस तरह HD थंबनेल बना सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक ऐप को ओपन करेंगे जो आपको प्ले स्टोर से आसानी से मिल जाएगी। ये पिक्सल नेम लैब की एप्लीकेशन है, इसको हम ओपन कर लेंगे और इसको हम फुल स्क्रीन कर देंगे। सबसे पहले हम इमेज साइज़ को सिलेक्ट कर देंगे। ये यूट्यूब थंबनेल के लिए हम बना रहे हैं तो यूट्यूब थंबनेल को हम ओके कर देंगे। और उसके बाद हम पिक्चर जो हम जिस पर हमने डिज़ाइन करना है उसको हम इधर सेलेक्ट कर देते हैं। ये हम इमेज पे जाएंगे। ये आपको पहले नंबर में ये इमेज आता है कि आप इधर कोई भी इमेज आप ले लें। तो मान लीजिए मैं यही इमेज सेलेक्ट करके इसको ओके कर देता हूँ। तो अब हम कोई भी पिक्चर जो हमने इंपोर्ट करनी है वो हम जो दूसरे नंबर ऑप्शन है उस पर हम इंपोर्ट कर देंगे। और इधर हम कोई भी पिक्चर जो है वो मैंने डाउनलोड की हुई है, जो है PNG आपने कोई भी लेनी है तो मैं इमेज पर जाता हूँ और इधर जो मैंने डाउनलोड की हुई है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं इधर यही पिक्चर ले लेता हूँ और इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो ये मैंने पिक्चर ले ली, इसको आप चाहें तो छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं इसको इतना ही रहने देता हूँ और ये मैंने सेलेक्ट कर दिया। और ये जो न्यू टेक्स्ट है इसको हम डिलीट कर देते हैं और अभी हम नए टेक्स्ट पर आ जाते हैं। नए टेक्स्ट के लिए ये जो बड़ा ए है ये इधर आपने करना है, टेक्स्ट पे करके ओके कर देता हूँ और इसको हम पोजीशन सेट कर लेंगे और इसमें हम एडिट कर देते हैं जो अभी हमने लिखना है। और हम जो मर्ज़ी है हमारी हम लिखें और इजी उर्दू को ख़त्म कर देते हैं। अब हम लिखें कि हाउ टू क्रिएट HD थंबनेल, हाउ टू क्रिएट HD थंबनेल। तो ये हमने लिख के ओके कर दिया। तो अभी हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको काफ़ी बड़ा कर सकते हैं। तो इतना ठीक है। और अभी हम इसमें स्ट्रोक अप्लाई कर, और आप अगर ये जो ऑप्शन है बड़ा उसमें आप नीचे चले जाते हैं तो आपको इधर स्ट्रोक की ऑप्शन नज़र आ रही होगी, तो इसको आप जो है इनेबल कर दें और ये स्ट्रोक हो जाएगा। और इसमें आप कोई भी कलर ऐड कर देते हैं, मसलन हम कोई भी कलर ऐड कर देते हैं, तो यही कलर ठीक है। और इसको हम थोड़ा सा ऐसे बोल्ड कर देते हैं और इसको हम ओके कर देते हैं। और अभी हम इसमें जो है कोई भी फ़ॉन्ट वगैरह और भी जो भी ऑप्शन है वो हम इसमें अप्लाई कर देते हैं। जैसे कि हम इसमें जो फ़ॉन्ट है उसमें कोई भी अगर हमें पसंद है तो हम इसको, तो ये हम ओके कर देते हैं और ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो हमने लिख दिया कि हाउ टू क्रिएट HD थंबनेल। अच्छा, तो इसमें हम बैकग्राउंड जो इफ़ेक्ट है वो भी ऐड कर सकते हैं, तो ये भी हम ऐड कर सकते हैं मगर वैसे भी अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स अभी हम जो है ये ऑप्शन में आते हैं और ये ठीक है। और अभी हम एक दूसरा टेक्स्ट पे करेंगे, एडिट पे करेंगे और इधर अपनी इसकी न्यू टेक्स्ट है इसकी पोजीशन को एडजस्ट करके एडिट करके इसको हम, तो हम अभी उर्दू में लिखते हैं। सॉरी, हम पहले जो है थोड़ा सा हमने जो लिखना है ये इसमें हम थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं। हम एडिट पे जाएंगे और इधर हम लिखेंगे इन 2021 और इधर हम इन उर्दू में लिख देंगे। और इसको हम ओके कर देंगे, डन कर देंगे, ओके कर देंगे। ये हमारे पास लिखा हुआ आ गया कि हाउ टू क्रिएट HD थंबनेल 2021। तो
ابھی ہم نیو ٹیکسٹ میں دوبارہ آتے ہیں اور ایڈٹ لکھتے ہیں کہ اردو میں ابھی ہم نے ٹیکسٹ لکھنا ہے، تو ہم ایزی اردو کو اوپن کر دیتے ہیں اور اب ہم لکھتے ہیں کہ اردو میں تھمبنیل بنانے کا طریقہ، اردو، سوری مجھ سے غلط ہو گیا، اردو میں یہ تھمبنیل ہم انگلش میں لکھ لیں گے، بنانے کا طریقہ، بنانے کا طریقہ۔ تو ہم نے یہ لکھ لیا اور اب ہم اس کو ڈن کر دیں گے۔ اس کو ہم تھوڑا بڑا بھی کر سکتے ہیں، آپ چاہیں تو اس کو مزید بڑا کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم اس طرح اسٹروک اس کو کریں گے، انیبل کریں گے اور تھوڑا سا کلر بھی بڑھا دیں گے، اور کوئی کلر لگانا چاہیں تو وہ بھی ہم ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کو ہم ایسے کر کے، اور فونٹ پہ، تو فونٹ کے لیے آپ کو مائی فونٹس میں جانا ہوگا، یہ جمیل نوری نستعلیق کا آپشن ہے، اس کو آپ سلیکٹ کر دیں تو آپ کا فونٹ کافی خوبصورت لگے گا۔ یہ نیچے بھی ہے تو ہم اس کو نیچے والے کو سلیکٹ کر دیتے ہیں، تو یہ کافی خوبصورت لگ رہا ہے اور اس کو ہم ڈن کر دیں گے۔ تو یہ ہم نے لکھ لیا، اور کریٹ ایچ ٹی تھمبنیل اور اردو میں تھمبنیل۔ اور اس کے علاوہ ہم دوبارہ اگر ٹیکسٹ کرنا چاہیں تو ٹیکسٹ پہ جائیں گے، اور یہ جو نیو ٹیکسٹ آ گیا اس کی یہ پوزیشن ہم پہلے سلیکٹ کر دیں گے اور ادھر ہم ایڈٹ کر کے اپنا کوئی بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو ہم کچھ اور لکھنا چاہتے ہیں آسان سٹیپس کی مدد سے، ہم یہ لکھنا، یا ہم یہ بھی لکھ سکیں گے لوگ دیکھنے پر مجبور ہو جائیں گے، یہ ہم لکھ دیتے ہیں اردو میں، لوگ دیکھنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ تو فرینڈز ہم نے لکھ لیا اور ہم اس کو ڈن کر دیں گے۔ تو یہ ہم نے لکھ لیا کہ لوگ دیکھنے پر مجبور ہو جائیں، اس کو ہم تھوڑا سا بڑا کر دیتے ہیں اور اسٹروک بھی اپلائی کر دیتے ہیں۔ اسٹروک کی آپشن آپ کو یہ نظر آئے گی، اور اس کو انیبل کر دیں اور اس کو کوئی بھی آپ کلر دے دیں، جیسے کہ میں اس کو یہی کلر دے دیتا ہوں، فل کر دیں، اور یہ آپ، یہ میں نے لکھ لیا کہ دو، اور اس کو ہم اوکے کر دیں گے، اور فونٹ میں جا کر اس کو آپ، یہ ادھر کافی سارے آپشن ہیں، یہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ میں جو ہے بیک گراؤنڈ اگر اپلائی کروں تو یہ کچھ ایسے نظر آ جائے گا، اور اس کو میں ٹک کر دیتا ہوں، اور فونٹ میں جا کر میں اس کو مائی فونٹس جدھر ہے، یہ میں اس کو جو اوپر والا فونٹ ہے جمیل نوری نستعلیق، اس کو میں اوکے کرتا ہوں، اور یہ ایسے، تو یہ آپ دیکھیں کافی خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو یہ چھوٹی سی جو ایپ ہے، یہ اس کا میں نے آپ سے ذکر کیا اور کافی خوبصورت لگ رہی ہے۔ تو اگر آپ چاہیں تو اس کو بھی ایسے ہی آپ بیک گراؤنڈ جو شیڈ ہے آپ اس پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، تو میں نے اس میں بھی اپلائی کر دیا، تو یہ کافی خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو آپ چاہیں تو ان کی پوزیشن بھی چینج کر سکتے ہیں۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ کو مزید ایسی جو انٹرسٹنگ ویڈیوز ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو ملیں۔ تو تب تک کے لیے مجھے
اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔